अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है करारदाद लाहौर 1940 और इसका सफ़ा नंबर है 25। करारदाद लाहौर थी वो जो थी वो कब हुई थी? वो 1940 में ही हुई थी। और ये कहाँ हुई थी? मंटो पार्क लाहौर में, ठीक है, जिसे इकबाल पार्क भी कहा जाता है। ये करारदाद लाहौर मंटो पार्क लाहौर में हुई थी और इसे लाहौर रेजोल्यूशन के नाम से भी जो है वो याद किया जाता है। 23 मार्च 1940 को जो थी ये हुई थी कि इसमें जो थी वो हमारी करारदाद जो थी वो पाकिस्तान बनाने की वो मंजूर हुई थी। इसका अगर मैं थोड़ा सा आप लोगों को पस मंज़र बताऊँ कि 1940 से पहले या 1940 से पहले जो थी 1939 में जो थी वो वर्ल्ड वार हुई थी, वर्ल्ड वार सेकंड हुई थी, जिसमें जो थी वो जो थी इत्तेहादी फ़ौजें। और इत्तेहादियों में सबसे पहले कौन सी थी? हुकूमत बरतानिया थी, ठीक है। और इनके ऊपर जो था वो काफ़ी ज़्यादा इत्तेहादियों होने की वजह से जो था इनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा जो था वो प्रेशर था। प्रेशर होने की वजह से एक बात ये थी कि इससे पहले जो थी वो कांग्रेस में मिनिस्ट्रीज़ जो थी, कांग्रेस की वजारतें जो थी वो चीज़ बयान की गई थी कि उन्होंने जो था हुकूमत के ऊपर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर डाला था कि हमारे ये मुतालबात है ये मंजूर किए जाएँ हुकूमत बरतानिया के ऊपर। लेकिन उन्होंने क्या किया कि उन्होंने उनके मुतालबात मंजूर ना किए, जिसकी वजह से जो थी फिर कांग्रेस मिनिस्ट्री मतलब उन्होंने जो था 1939 में जो था वो फिर इस्तीफ़ा दे दिया, ठीक है। ये और वैसे भी ये 2 साल मैंने आप लोगों को कल के भी लेक्चर में बताया था, ये जो 2 साल थे ये मुसलमानों के लिए काफ़ी जो थे वो बदतरीन या बदतर दो रहे थे। अब आ जाते हैं अपने लेक्चर की तरफ। हमारा जो था ये करारदाद लाहौर 1940 में हुई थी, ठीक है। और ये कहाँ हुई थी? मंटो पार्क लाहौर में हुई थी 23 मार्च 1940 को। इस करारदाद ये करारदाद मुस्लिम लीग के 27वें सालाना इजलास में कि मुसलमानों का ये कौन सा सालाना इजलास है? 27वें सालाना इजलास था। तो ये आप लोगों के MCQ तो शॉर्ट क्वेश्चन यहाँ से पूछा जा सकता है। ये जो करारदाद हुई थी और ये मुसलमानों का कौन सा सालाना इजलास था? ये 27वां सालाना इजलास था में कायद आज़म की सदारत में, ठीक है। कायद आज़म जो थी वो इसकी सदारत की थी। 23 मार्च 1940 को पेश हुई थी और इसकी सदारत किसने की थी? करारदाद लाहौर की ये कायद आज़म ने की थी और शेर बंगाल मौलवी A.K. फजल हक ने पेश की। शेर बंगाल इनका नाम है क्योंकि ये बंगाल के उस टाइम जो थे ये वज़ीर भी थे। शेर बंगाल इसलिए इनके नाम को शेर बंगाल भी मतलब इसके नाम के आगे जो है हम लोग लगा सकते हैं। शेर बंगाल मौलवी A.K. फजल हक ये इनका पूरा नाम है। यहाँ से 2 MCQ तो शॉर्ट क्वेश्चन भी आप लोगों को पूछे जा सकते हैं कि इसकी सदारत किसने की थी? तो करारदाद लाहौर की सदारत कायद आज़म ने की थी और ये पेश किसने की थी? ये शेर बंगाल मौलवी A.K. फजल हक ने जो थी ये पेश की थी। और ये हुई कब थी? ये 23 मार्च 1940 को हुई थी। और ये कहाँ हुई थी? मंटो पार्क लाहौर, जिसे इकबाल पार्क भी कहा जाता है, ये वहाँ हुई थी। कायद आज़म ने अपनी सदारती तकरीर में मुसलमानों के सियासी मसाइल और दो कौमी नज़रिए पर तफसीला रोशनी डाली कि मुसलमानों के जो सियासी मसाइल हैं कि मुसलमानों को जो है वो सियासत में जो है वो नज़रअंदाज किया जा रहा है, इन्हें जो है उनके माशरती या सियासी हकूक़ नहीं मिल रहे, उसकी जो थी वो वजाहत की थी। और दो कौमी नज़रिए पर तफसीला रोशनी डाली। और दो कौमी नज़रिया या आप लोग पीछे तफसील से पढ़ के आए, आप लोगों को पता है दो कौमी नज़रिया क्या है कि दो कौमों का नज़रिया था जो बरसगीर में उभरा था और दो बड़ी कौमें थी जिनके दरमियान उभरा था, हिंदुओं के दरमियान और मुसलमानों के दरमियान जो था ये उभरा था। अच्छा, इस करारदाद का मतन क्या था? किस करारदाद का मतलब या इसका खुलासा क्या था? जो मेन बात थी इस करारदाद की वो क्या बयान की थी कायद आज़म ने? इसमें करार पाया कि आल इंडिया मुस्लिम लीग की मुतफ़िका के इकट्ठी राय, जितने भी उस मुस्लिम लीग के जो थे वो लीडर थे या रहनुमा थे, उनके मुतफ़िका राय है कि कोई भी आइनी मंसूबा, आइनी कि कोई भी कानून या कोई भी दस्तूर जो है मंसूबा इस मुल्क में काबिल अमल और मुसलमानों के लिए काबिल कबूल नहीं होगा। कि कोई भी अगर कानून बनाया जाएगा बरसगीर के अंदर तो इस मुल्क में जो है वो मुसलमानों के लिए ना तो काबिल अमल होगा कि ना ही मुसलमान वो उस पर अमल करेंगे और ना ही उसे जो है वो कबूल करेंगे जब तक मुंदरजा झैल बुनियादी असूलों की रोशनी में तैयार ना किया जाए। कि जो असूल बताए गए हैं अगर उनकी रोशनी में तैयार ना किया गया तो इस जो कोई भी कानून होगा उसे बरसगीर में जो है वो पास नहीं किया जाएगा या कबूल नहीं किया जाएगा। तो ये कहा गया था कि ये जो करारदाद है उस वक्त तक ना तो काबिल अमल होगा ना ही काबिल कबूल होगा जब तक ये जो असूल दिए गए इनकी रोशनी में तहरीर ना किया जाएगा। और इसके दरमियान और मुसलमानों के दरमियान जो था ये उभरा था। अच्छा, इस करारदाद का मतन क्या था? किस करारदाद का मतलब या इसका खुलासा क्या था? जो मेन बात थी इस करारदाद की वो क्या बयान की थी कायद आज़म ने? इसमें करार पाया कि आल इंडिया मुस्लिम लीग की मुतफ़िका के इकट्ठी राय, जितने भी उस मुस्लिम लीग के जो थे वो लीडर थे या रहनुमा थे, उनके मुतफ़िका राय है कि कोई भी आइनी मंसूबा, आइनी कि कोई भी कानून
یا کوئی بھی دستور جو ہے منصوبہ اس ملک میں قابل عمل اور مسلمانوں کے لیے قابل قبول نہیں ہوگا کہ کوئی بھی اگر قانون بنایا جائے گا برصغیر کے اندر تو اس ملک میں جو ہے وہ مسلمانوں کے لیے نہ تو قابل عمل ہوگا کہ نہ ہی مسلمان وہ اس پہ عمل کریں گے اور نہ ہی اسے جو ہے وہ قبول کریں گے جب تک مندرجہ ذیل بنیادی اصولوں کی روشنی میں تیار نہ کیا جائے کہ جو اصول بتائے گئے ہیں اگر ان کی روشنی میں تیار نہ کیا گیا تو اس جو کوئی بھی قانون ہوگا اسے برصغیر میں جو ہے وہ پاس نہیں کیا جائے گا یا قبول نہیں کیا جائے گا۔ تو یہ کہا گیا تھا کہ یہ جو قرارداد ہے اس وقت تک نہ تو قابل عمل ہوگا اور نہ ہی قابل قبول ہوگا جب تک یہ جو اصول دیے گئے ان کی روشنی میں تحریر نہ کیا جائے گا۔ اور اس قرارداد کو اگر آپ کو کویشچن میں لکھنا آ گیا تو آپ لوگوں نے ایز اٹ از ورڈ میں لکھنا، چینجنگ نہیں کرنی۔ یعنی جغرافیائی طور پر کہ جو ہمارا محل وقوع ہے اس کے طور پر جڑی ہوئی وحدتوں کی حد بندی، وحدتوں ہوتا ہے سرحدوں کی حد بندی جو ہے کہ حد بندی کے ایک چیز کو مقرر کرنا ایسے خطوں میں کی جائے علاقوں میں مناسب رد و بدل کے ساتھ، یہ بریکٹ میں جو ہے وہ سمجھا دیا ہوا کہ علاقوں میں مناسب رد و بدل کے ساتھ کہ جہاں مسلمان اکثریت میں ہیں، کہ جہاں پہ مسلمان جو ہے وہ اکثریت میں ہیں، علاقوں کی ایسی ہی جو جغرافیہ وحدتیں ہیں جو سرحدیں ہیں ان کی ایسی ہی حد بندی کی جائے کہ جہاں پہ مسلمان اکثریت میں ہیں، مثلا ہندوستان کے شمال مغربی اور مشرقی حصے یہاں پہ جو تھے وہ مسلمان اکثریت میں تھے تو یہ علاقے جو ہے یہ مسلمانوں کو ہی دیے جائے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ جب کانگریسی وزارتوں کا خاتمہ ہوا اور مسلمانوں میں اس 2 سالوں میں اتنا برا سلوک ہوا تھا کہ یہ برصغیر کے دور میں برصغیر میں مسلمانوں کے لیے سب سے جو تھے وہ مشکل ترین دور تھا، تو اس میں جو تھا اس کے بعد جو تھا پھر مسلمانوں کو یہ محسوس ہوا، یہ ریئلائز ہوا کہ جو مسلم لیگ ہے وہی مسلمانوں کی جو ہے وہ وہاں جماعت ہے، اور اس کے نتیجے میں یہ جو قرارداد لاہور ہوئی تھی 1940 میں 1 لاکھ سے زیادہ جو تھی تعداد جو تھی یہ موجود تھی۔ ان کی تشکیل میں اس طرح زیادہ ریاستوں کی شکل میں کی جائے کہ اس میں شامل ہونے والی وحدتیں خود مختار ہوں اور انہیں مکمل اقتدار حاصل ہو، کہ جو ہے ان کی تشکیل جو ہے ایسی ریاستوں میں کی جائے کہ ان میں شامل ہونے والی جو سرحدیں ہیں وہ خود مختار ہوں، کہ آزاد ہوں وہ اپنے تمام کام کرنے میں، سیاست کے طور پر، معاشی طور پر، مذہبی طور پر، اور انہیں مکمل جو ہے وہ اقتدار حاصل ہو، کہ وہ جو ریاستیں تشکیل میں آئیں گی انہیں مکمل طور پر جو ہے وہ اقتدار جو ہے وہ حاصل ہو۔ اس کے علاوہ ان وحدتوں اور خطوں میں کہ یہ جو سرحدیں ہیں ان سرحدوں میں جو خطے ہیں علاقوں میں اقلیتوں کے حقوق کا خیال رکھا جائے، جو اقلیتیں ہیں جو نان مائنورٹیز ہیں نان مسلم ہیں ان کے حقوق کا بھی خیال رکھا جائے، اور وہ علاقے جہاں مسلمان اقلیت میں ہوں گے، کم تعداد میں ہوں گے، وہاں بھی ان کے حقوق اور مفادات کا مناسب تحفظ کیا جائے، کہ وہ علاقے یا وہ سرحدیں جہاں پہ ان علاقوں میں اقلیت جو نان مسلم ہیں ان کے حقوق کا بھی مکمل طور پر اقتدار جو ہے خیال رکھا جائے کہ انہیں مکمل طور پر مذہبی معاشرتی جو ہے وہ آزادی دی جائے اور وہ اپنی عبادت گاہوں میں جانے کے لیے مکمل طور پر جو ہے وہ آزاد ہوں، اور وہ علاقے جہاں پہ مسلمان اقلیت میں ہوں وہاں پہ مسلمانوں کے جو ہے حقوق کا اور ان کے مفادات کا جو ہے مناسب تحفظ کیا جائے۔ گاندھی اور ہندو نے اس قرارداد کی مخالفت کی کہ ہندو جو تھے وہ اس قرارداد سے ناخوش تھے، ظاہر ہے کہ مسلمانوں کے ایک سیپریٹ جو تھا وہ علیحدہ وطن مل رہا تھا اور مسلمان جو تھے وہ اس سے خوش تھے، ٹھیک ہے، اور جو علماء کرام تھے انہوں نے بھی اس کی تائید کی تھی، حمایت کی تھی۔ برطانوی پریس نے اس قرارداد کو کہ برطانوی حکومت نے یا پریس نے اس قرارداد کو جناح کا پاکستان جو تھا وہ قرار دیا تھا کہ یہ جناح کا پاکستان ہے، اور اس قرارداد کے صرف 7 سال بعد مسلم بنانے برصغیر نے اپنی جدوجہد کے نتیجے میں پاکستان جو تھا وہ بنا لیا تھا۔ اس قرارداد کا نام قرارداد لاہور بھی ہے، اور بعد میں جو ہے کہ آپ کو بھی پتہ کہ 1933 میں چودھری رحمت علی نے جو تھا وہ پاکستان کا نام تجویز کر دیا گیا تھا، اور ہندو اخبارات نے اس سے قرارداد پاکستان کا بھی نام دیا تھا، ٹھیک ہے، اور پھر اس سے جو ہے وہ بعد میں قرارداد پاکستان کا بھی، قرارداد لاہور کو جو ہے وہ قرارداد پاکستان کا بھی نام دیا گیا۔ تھینک یو ویری مچ۔